पाकिस्तान ने सीज फायर की कोई दरख्वास्त नहीं की। जंगबंदी की ख्वाहिश भारत की थी। कोई भारतीय पायलट पाकिस्तान की हिरासत में नहीं है। पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज कंट्रोल लाइन पर जंग बंदी पर सख्ती से अमल पैरा है। हम पेशेवर फ़ौज हैं। हम अपने वादों पर पूरी तरह अमल करते हैं। फरीक मुखालिफ अगर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी करेगा तो हम जवाब देंगे और हमारा जवाब भरपूर होगा। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकतें हैं। उनके दरमियान जंग हमाकत होगी। हम मेच्योर प्लेयर हैं। हम कशीदगी को कंट्रोल कर रहे थे। हम अमन से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। सिर्फ जारियत का जवाब देते हैं। भारत की बुज़दिलाना कार्रवाइयों में मासूम शहरी शहीद हुए। भारत पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में भी मुलव्विस है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी काबीना की कायदाना सलाहियतों और फैसलों के कदरदान हैं। वज़ीर आज़म और काबीना ने दुरुस्त समत में रहनुमाई फरमाई। तमाम सियासी जमातों ने अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े होकर यकजहती का बेहतरीन मुजाहरा किया। पाकिस्तान के गयूर और बहादुर अवाम पाक फौज के शाना बशाना खड़े रहे। पाकिस्तान का मीडिया बुनियान मरसूस की तरह भारतीय मीडिया के सामने डटा रहा। भारत को दिया गया जवाब बरवक्त और तारीखी था। अपने खिलाफ इस्तेमाल हुए 26 मिलिट्री अहदाफ पर हमला किया। आदमपुर बूच में S-400 को निशाना बनाया। भारतीय तंशीबात दहशतगर्दी मराकज़ तबाह किए। अपनी टेक्नोलॉजी में से कुछ का इस्तेमाल किया। ऐसी बेशुमार टेक्नोलॉजीज आइंदा इस्तेमाल हो सकती हैं। हमारा ऑपरेशन टारगेटेड था। किसी शहरी को निशाना नहीं बनाया। आला अस्करी महारत से भारत में सिर्फ फौजी तंशीबात को निशाना बनाया। सारे मीडिया ने दिफाई तंशीबात पर हमले की तस्दीक की। पाकिस्तान ने 84 भारतीय ड्रोन गिराए। आइंदा भी अगर ड्रोन आए तो गिरा दिए जाएंगे। पाकिस्तानी ड्रोन दिल्ली और जम्मू कश्मीर से लेकर गुजरात तक प्रवास करते रहे। भारतीय हमलों में इंफ्रास्ट्रक्चर एक हथियारे को नुकसान पहुंचा। सिंतास मुआहदे पर पोजीशन क्लियर है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि आइंदा भी कोई जारहियत की गई तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। हमारा रद्दअमल भरपूर और जामे होगा। हमारी सलामती और खुद मुख्तारी पर आंच आई तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाकिस्तान को भारतीय फ़ज़ाइया पर 6-0 से कामयाबी मिली। पाक फ़ज़ाइया ने अपनी भरपूर सलाहियतों से दुश्मन को निशाना बनाया। भारतीय जारियत पर इसके हथियारे मार गिराए। भारत ने ड्रोन तैयारों के जरिए पाकिस्तान की शहरी आबादी को निशाना बनाया। भारतीय ड्रोन आबादी में आते तो एहतियात से गिराना पड़ता था। अब तमाम ड्रोन और बगैर पायलट तैयारों का बरवक्त पता लगा लिया था। राफेल अच्छा तैयारा है। असल बात ट्रेनिंग की है। JF-17 तैयारे पाकिस्तान का फ़ख्र है। पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर वाइस मार्शल औरंगजेब अहमद की मीडिया ब्रीफिंग। भारतीय बहरी जहाज पाकिस्तानी हदूद से 400 नॉटिकल माइल दूर था। पाकिस्तान नेवी की तैयारी देखकर दुश्मन को आगे बढ़ने की हिम्मत न हुई। भारतीय नेवी की सरगर्मियों पर नजर थी। जारियत के मुकाबले को पाक नेवी मुकम्मल तैयार। नेवी ने भरपूर हिकमत अमली के तहत तिजारती बहरी जहाज़ों की बाहिफाजत आमदोरफ्त को यकीनी बनाया। पाकिस्तान नेवी के वाइस एडमिरल रब नवाज की मीडिया ब्रीफिंग। पाकिस्तान ने भारत को कैसे धूल चटाई। पाकिस्तानी को मुसल्लह अफवाज की प्रेस ब्रीफिंग देखने के लिए बेताब रही। कई शहरों में खुले मकामात पर बड़ी स्क्रीनों का एहतमाम किया गया। प्रेस ब्रीफिंग में शहरियों का जोश व जज्बा दीदनी था। तर्जमान पाक फौज के हर बयान पर लोग पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाते रहे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मसला कश्मीर हल करने के ख्वाहिशमंद। कोशिश करेंगे मसला कश्मीर का कोई हल निकाल सके। पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारत को वुसअत दूंगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट लिखा, भारत और पाकिस्तान की मजबूत और गैर मुतज़लज़ल क़यादत पर बेहद फ़ख्र महसूस करता हूँ। दोनों मुल्कों की क़यादत ने दानिशमंदी, क़ुव्वत और इस्तक़ामत का मुज़ाहरा किया। पाक भारत क़यादत ने हकीकत को पूरी तरह जाना, समझा कि जारियत रुकनी चाहिए। दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी बेशुमार जानों के ज़िया और बेपनाह तबाही का सबब बन सकती थी। लाखों बेगनाह और नेक लोग अपनी जान से हाथ धो सकते थे।
فخر ہے امریکہ نے تاریخی اور شاندار فیصلے تک پہنچانے میں مدد فراہم کی۔ وزیراعظم کا مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کی پیشکش کا خیر مقدم۔ عالمی امن کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کے کردار کی تعریف۔ پاکستان اور امریکہ کئی دہائیوں سے قریبی شراکت دار ہیں۔ پاکستان اور امریکہ نے دنیا میں امن و سلامتی کے فروغ کے لیے مل کر کام کیا۔ پاکستان کو امریکی صدر بہترین پارٹنر کے طور پر ملے ہیں۔ ٹرمپ کی قیادت میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ دونوں ملکوں کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کو نئی جہت ملے گی۔ تجارت، سرمایہ کاری سمیت دیگر شعبوں میں تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ وزیراعظم کا صدر ٹرمپ کی قیادت اور امن کے لیے کوششوں پر اظہار تشکر۔ پاکستان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کا خیر مقدم۔ جنگ بندی میں دیگر دوست ممالک سمیت امریکہ کے تعمیری کردار کو سراہتے ہیں۔ یہ کشیدگی میں کمی اور علاقائی استحکام کی طرف ایک قدم ہے۔ امریکی صدر کی جانب سے کشمیر تنازع کے حل کی کوششوں کی حمایت کو سراہتے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا بیان، کہا پاکستان خطے میں امن و سلامتی کی کوششوں میں امریکہ اور عالمی برادری کے ساتھ شامل ہونے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکہ کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کے شعبوں میں شراکت داری مزید گہری کرنے کے خواہاں ہیں۔ امریکی صدر کا بیان، مسئلہ کشمیر عالمی سطح پر واپس۔ کشمیر کو بھارت کا اندرونی معاملہ اور پاک بھارت باہمی مسئلہ قرار دینے کی کوششیں ناکام۔ امریکی صدر کا مسئلہ کشمیر کا واضح الفاظ میں تذکرہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ پاکستان اور بھارت کے ساتھ مل کر دیکھوں گا کیا 1000 سال بعد کشمیر کا کوئی حل نکل سکتا ہے۔ سیاسی ماہرین نے ٹرمپ کے حالیہ بیان کو پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی قرار دے دیا۔ امریکی صدر کا مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنا پاکستان کے لیے اہم پیش رفت ہے۔ سیاسی ماہرین آپریشن سندور اور سیز فائر معاہدہ، مودی جواب دو۔ کانگریس کا مودی سے پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کا بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو خط، پارلیمنٹ میں آ کر بتائیں سیز فائر کا اعلان امریکہ کی جانب سے کیوں کیا گیا۔ عوام اور ان کے نمائندوں کے لیے پہلگام حملے، آپریشن سندور اور سیز فائر پر بات کرنا بہت ضروری ہے، جس کا اعلان سب سے پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا تھا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ آپریشن بنیان مرصوص کی شاندار کامیابی پر یوم تشکر۔ ملک بھر میں عظیم الشان فتح کا جشن منایا گیا، مٹھائیاں تقسیم۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد کے نعروں سے فضائیں گونج اٹھی۔ پاک افواج اور قوم کے حوصلوں کو خراج تحسین پیش۔ کراچی سے کشمیر تک پاک فوج زندہ باد کے نعرے۔ بھارت کو تاریخی شکست دینے پر پوری قوم کا جذبہ دیدنی۔ شہر شہر، نگر نگر خوشیوں کا سما۔ قومی پرچموں کی بہار۔ لاہور لبرٹی چوک میں یوم تشکر کی تقریب۔ آرمی چیف کے حق میں نعرے بازی۔ راولپنڈی میں طاہرہ اورنگزیب کی قیادت میں بڑی ریلی، ہزاروں کی تعداد میں شہری شریک۔ کندکوٹ، کشمور، جنگ، رینالہ خورد، چنیوٹ اور قصور میں ریلیاں۔ بہادر افواج کے حق میں نعرے بازی۔ پشاور، مردان، لکی مروت، سوات، باجوڑ، چترال، ٹانک، نوشہرہ میں بھی شہری سڑکوں پر آ گئے، ہزاروں کی تعداد میں شہری شریک۔ کچلاک سے کوئٹہ پریس کلب تک پاک فوج کے حق میں ریلی۔ افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین۔ مظفر آباد میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام مظاہرہ۔ کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے۔ پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کراچی میں کار ریلی۔ سابق کپتان شاہد افریدی کی بھی شرکت۔ بہاول نگر اور اوکاڑا کے گلی کوچوں میں بھی عوام سڑکوں پر آ گئے۔ پاک فوج کے جوانوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور۔ یوم تشکر پر دعائیہ تقریبات۔ ملک بھر میں اجتماعی دعاؤں اور شکرانے کے نوافل کا اہتمام۔ لاہور، بہاولپور، فیصل آباد، رحیم ارخان میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔ شہریوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے۔ پاکستان سے بدترین شکست، بھارتی فوجی افسران کے آسان خطا۔ پریس بریفنگ میں بھارتی فوجی افسران سوالوں کے جوابات نہ دے سکے۔ صحافیوں کے سوالات پر ڈی جی ایم او اور ڈی جی ایئر آپریشن کی آئیں بائیں شائیں۔ بھارتی فوجی افسران سے رافیل طیاروں کی تباہی کا دوبارہ سوال ہوا۔ نقصانات کے سوال سے متعلق رائے نہیں دے سکتے۔ بھارتی فوجی افسران کی ٹال مٹول۔
भारतीय एयर मार्शल ने ढके छुपे अल्फाज में राफेल तैयारा गिरने की तस्दीक कर दी। राफेल गिरने की तस्दीक कर दूं तो किसी और का फायदा हो सकता है। भारतीय एयर मार्शल की ब्रीफिंग। भारतीय फौजी अफसरान का पाकिस्तान की जानिब से पहुंचने वाले नुकसानात का भी एतराफ। नुकसानात जंग का हिस्सा हैं, फौरी तफसील नहीं बता सकते। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाये का सवाल पर जवाब। भारत की हिकमत अमली नाकाम, पाकिस्तान को फौजी मुहाज पर बरतरी। भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब देकर पाकिस्तान ने दुनिया को हैरान कर दिया। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC ने कहा कि भारत फैसला कुन ज़रब लगाने में नाकाम रहा। पाकिस्तान की फजाई ताकत भारत के लिए चैलेंज है। अरबों डॉलर खर्च करके भी भारत को फायदा न हुआ। बरतानवी जरीदे टेलीग्राफ ने पाकिस्तान की मुअस्सर दिफाई हिकमत अमली को सराहा। टेलीग्राफ के भारतीय हथियारों पर सख्त सवालात। राफेल की तबाही भारत के लिए तज़हीक अमेज शिकस्त है। पाक फजाइया फजाओं की हुक्मरान है। पाकिस्तानी तैयारों ने जदीद मिसाइल इस्तेमाल करके 5 भारतीय जंगी तैयारे मार गिराए। पाकिस्तान ने राफेल जैसे तैयारे गिराकर अपनी फजाई बरतरी साबित की। टेलीग्राफ की रिपोर्ट, तारीख में पहली बार राफेल तैयारे तबाह किए गए। आर्मी मीडिया। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में पाक बहरिया का अहम किरदार। पाक बहरिया की मौसर हिकमत अमली। भारतीय बहरिया अपने पानियों तक महदूद रही। भारतीय बहरिया जनूब में पाक बहरिया को चैलेंज करने की हिम्मत न कर सकी। पाक बहरिया की मुसलसल मौजूदगी के बायस भारतीय बहरिया का कोई भी जहाज या एयरक्राफ्ट पाकिस्तान की जानिब पेशकदमी न कर सका। पाक बहरिया की जबरदस्त हिकमत अमली की बदौलत इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर पाकिस्तान के लिए खतरा न बन सका। पाक बहरिया ने पाकिस्तान के समंदरी, तजारती रास्तों और साहिली इलाकों की हिफाजत को भी यकीनी बनाया। पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त और जंग बंदी के बाद भारत मुज़ाकरात की मेज़ पर आ गया। भारतीय सेक्रेटरी खारजा के मुताबिक पाक भारत BGMOs के दरमियान बातचीत आज होगी। पाकिस्तान और भारत का मसाइल के हल के लिए तीसरे मुल्क की सालसी में बातचीत के लिए आमादगी का इजहार। पाकिस्तान की सालमियत और खुद मुख्तारी की हिमायत जारी रखेंगे। चीन का दो टूक मौक़िफ़। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी की वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से टेलीफोनी गुफ्तगू। कहा पाकिस्तान और भारत देर पा जंगबंदी के लिए मुशावरत और सिफारतकारी के ज़राए अपनाएं। चीन पाकिस्तान की हिमायत जारी रखेगा। चीनी वज़ीर ख़ारजा की भारतीय कौमी सलामती के मुशीर अजित डोवल से भी गुफ्तगू। वांग यी ने अजित डोवल पर जोर दिया कि मसाइल का हल बातचीत से निकालें, कशीदगी में इजाफा न करें। शहबाज शरीफ और नरेंद्र मोदी ने दानिशमंदी का मुजाहरा किया। दोनों मुल्कों ने अहम मसाइल पर बातचीत के लिए गैर जानिबदार मुकाम पर मुलाकात करने पर रजामंदी जाहिर की। भारत और पाकिस्तान के दरमियान अमन बातचीत का आगाज हो गया। भारतीय और पाकिस्तानी क़यादत की जानिब से अमन की राह का इंतखाब खुशाइन करार दिया गया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का ट्वीट, भारत और पाकिस्तान जंगबंदी पर मुत्तफिक हैं। अमरीकी क़यादत गुफ्तो शनीद के बाद सीज़ फायर करने में कामयाब हुए। तर्जमान अमरीकी महकमा ख़ारजा टेमी ब्रूस की मीडिया से गुफ्तगू। सेक्रेटरी जनरल UN एंटोनियो गुतेरेस का जंगबंदी मुआहदे का खैर मकदम। कहा मौजूदा दुश्मनी के खात्मे और तनाव को कम करने की जानिब ये एक मस्बत कदम है। उम्मीद करता हूँ मुआहदा दोनों मुल्कों के दरमियान दरीना मसाइल को हल करने और देरपा अमन को फरोग देने में मदद देगा। UN की जनरल असम्बली के सदर का कहना है कशीदगी कम करने के लिए सीज फायर अहम पेशरफ्त है। खित्ते में अमन और सलामती के लिए दोनों मुल्क मुआहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। तमाम मामलात UN कवानीन के मुताबिक बातचीत और सिफारतकारी से हल किए जाएं। कैथोलिक मसीहों के नए पोप रॉबर्ट प्रीवोस्ट का पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर का खैर मकदम। पोप ने कहा है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंगबंदी का खैर मकदम करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि मुज़ाकरात देरपा अमन का बाइस बन सकते हैं। दुआ है कि खुदा दुनिया को अमन का मुआवजा अता करे। स्पीकर कौमी असम्बली का फौज पाकिस्तान की जुर्रत और बहादुरी को खिराज तहसीन।
سردار ایاز صادق نے کہا دشمن کو آپریشن بنیان مرصوص میں مؤثر جواب دیا گیا۔ پاک فوج نے ہر محاذ پر دفاع کو یقینی بنایا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنے پیغام میں کہا شاہینوں نے دشمن کے طیارے گرا کر دنیا کو پیغام دیا پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ دنیا نے جان لیا پاکستان اپنے دفاع میں ایک قدم پیچھے نہیں ہٹے گا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال بولے بھارت کی چیخیں واشنگٹن تک سنی گئیں۔ بھارت نے امریکہ سے کہا ہماری جان چھڑواؤ۔ پاک فوج نے بھارت کو ناکوں چنے چبا دیے۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا دوبارہ دشمن نے جرت کی تو دندان شکن جواب دیں گے۔ آپریشن سندور کو تندور بنا دیا۔ شاہینوں نے بھارتی چوکیاں اور ایئر بیسز اڑا کر رکھ دیں۔ بھارتی جارحیت پر پاک فوج نے منہ توڑ جواب دیا۔ مولانا فضل الرحمان کے خواجہ پاکستان کو مبارکباد۔ ہندوستان نے ہمارے ایئر بیس پر حملے کیے، راکٹ برسائے۔ پاکستان نے جواب میں بھارتی ایئر بیسز اور اسلحے کے ذخائر تباہ کیے۔ پاکستان نے اپنی سرحدوں کا بھرپور دفاع کیا۔ خواجہ پاکستان نے ہندوستان کے دفاعی نظام کو برباد کر دیا۔ ہم نے اپنا دفاع کیا اور آئندہ بھی حق رکھتے ہیں۔ بھارت کا تماشا دنیا نے دیکھ لیا۔ اسرائیل ناجائز بچہ ہے۔ صہیونی فورسز کی جارحیت میں 60,000 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ پوچھے بچوں اور عورتوں کو قتل کرنا کون سا دفاعی عمل ہے؟ JUI کی شہدائے غزہ اور دفاع وطن کانفرنس، مولانا فضل الرحمان کا خطاب۔ سکھ فار جسٹس کا بھارتی حملوں میں شہید پاکستانیوں کے خاندانوں کے لیے 35 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان۔ گرپتونت سنگھ نے کہا کہ مودی نے مسلمانوں اور سکھوں کے خلاف جنگ کا اعلان کیا ہے۔ بھارت کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ سکھ فار جسٹس تحریک بھارت کو معاشی طور پر تباہ کر دے گی۔ SFJ جنگ جاری رکھے گا جب تک سکھ بھارت کی ریاست کو پارا پارا نہیں کر دیتے۔ پنجاب میں آج سے تعلیمی ادارے کھل جائیں گے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اتھارٹی سے منظوری کے بعد اسکول کھولنے کا فیصلہ کیا گیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن فیصلے کا اطلاق تمام نجی اور سرکاری اسکولوں پر ہوگا۔ تمام تعلیمی بورڈز امتحانات کا دوبارہ آغاز کریں۔ آپریشن بنیان مرصوص کی تاریخ ساز کامیابی، شوبز شخصیات کا افواج پاکستان کو شاندار خراج تحسین۔ بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر افواج پاکستان کی بھرپور پذیرائی۔ اداکار عمران اشرف نے کہا پوری دنیا کے سامنے پاکستان افواج اور عوام سرخرو ہو گئے۔ آپریشن بنیان مرصوص چند گھنٹے میں ہی کامیاب ہو گیا۔ اداکار یاسر نواز نے کہا افواج پاکستان نے بھارت کو ایسا جواب دیا وہ ہمیشہ یاد رکھے گا۔ اداکار احسن خان نے کہا پاک افواج نے دنیا بھر میں پاکستان اور عوام کا نام بلند کیا۔ ثابت ہو گیا پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بادل برسے، موسم خوشگوار۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش اور ژالہ باری۔ فیض آباد اور اطراف میں شدید ژالہ باری۔ ایکسپریس ہائی وے پر گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ ملکہ کوثر منی میں بھی بارش اور ژالہ باری۔ فیصل آباد میں رمجھم کے ساتھ ٹھنڈی ہواؤں نے موسم حسین بنا دیا۔ ننکانہ صاحب اور گردونواں میں بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ پشاور رنگ روڈ مال منڈی کے قریب دھماکہ، 2 پولیس اہلکار شہید، 2 زخمی ہو گئے۔ شہداء میں سب انسپکٹر لائق زادہ اور سپاہی شامل۔ پولیس حکام کے مطابق دھماکے میں پولیس موبائل ٹارگٹ تھی۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی دھماکے کی مذمت، واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ کہا بزدلانہ حملوں سے پولیس کے حوصلے پست نہیں ہوں گے۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کی بھی مذمت، لواحقین سے اظہار تعزیت۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس موبائل کے قریب دھماکے کی مذمت، شہید پولیس اہلکاروں کو خراج عقیدت، لواحقین سے اظہار تعزیت۔ کہا شہید اہلکاروں کے خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ KP پولیس کے جوانوں کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔